बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 12 दिसंबर 2023 रोज़ मंगल 28 जमादुल अव्वल मुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, हम लाते हैं आपके लिए सऊदी अरब भर से ठंडी खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। 500 अरब डॉलर की लागत से ज़ेर तमीर शहर न्यो में नई फूड कंपनी मुतारिफ करवा दी गई। सऊदी अरब के मुस्तकबिल के सबसे बड़े कारोबारी और सियाहती मरकज़ न्यो में टोपियान नामी नई फूड कंपनी मुतारिफ कराने का ऐलान किया गया। सऊदी अरब में टोपियान खानों की एक नई शनाख्त और पहचान का ज़रिया बनेगी। उसके अलावा खेत से लेकर खाने की मेज़ तक और खानों की तकसीम से लेकर इस्तेमाल तक हर सतह पर एक नया अंदाज सामने लाएगी। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक टोपियान मौसमियाती असरात से पाक खुराक, ज़राअत की असर नौ पैदावार, मुनफरद खाने, हर फर्द के जायके और ज़रूरत और पसंद के मुताबिक डिशें जो हैं वो बनाने का एहतमाम करेगी। गैर यकीनी मौसमी सूरत हाल, जद्दा में आज स्कूल बंद रहेंगे। सऊदी अरब में महकमा तालीम जद्दा ने गैर यकीनी मौसमी सूरत हाल के बायस मंगल 12 दिसंबर को जद्दा, राबिग और खलीस में स्कूल बंद करने का फैसला किया है। एसपी के मुताबिक मंगल को जद्दा, राबिग और खलीस के स्कूलों में तालीम मदरसेती पोर्टल के जरिए होगी। उसाज़ा और अमला ऑनलाइन ड्यूटी अंजाम देंगे। महकमा तालीम ने स्कूल बंद करने और ऑनलाइन तालीम का फैसला मौसम को देखते हुए किया है, जिसमें बुध तक सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है। कौमी मरकज़ ने बयान में कहा था कि मक्का, मदीना, तबूक, अल-जौफ, शुमाली हदूद, हायर कसीम, रियाद और शर्क़िया रीजन बारिश की जद में रहेंगे। सऊदी अरब में गाड़ियां आपस में टकरा कर शहरी की हलाकत का बायस बनने वाले 2 अफराद गिरफ्तार। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि अपनी गाड़ियां एक दूसरे से टकरा कर एक शहरी की हलाकत का सबब बनने वाले 2 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक गिरफ्तार होने वाले सऊदी शहरी हैं, जिन्हें अदालत में पेश कर दिया गया। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा, मज़कूरा लोगों के दरमियान किसी मामले पर झगड़ा था, जिसके बायस गाड़ी में इंतहाई तेज़ रफ्तारी के साथ एक दूसरे का पीछा कर रहे थे। आम सड़क पर दूसरों की जान खतरे में डालकर वो एक दूसरे की गाड़ियों को टक्कर मारते रहे, जिसके बायस एक गाड़ी बेकाबू होकर बिजली के खंभे से जा टकराई। उसकी वजह से गाड़ी में सवार तीसरा शख्स हलाक हो गया, जिसका दोनों लोगों के झगड़े से कोई ताल्लुक नहीं था। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा, दोनों लोगों को हिरासत में लेकर तफ्तीश की गई और उन पर कई इल्ज़ाम आयद किए गए हैं। तफ्तीश के बाद ये बात साबित हो गई कि मज़कूरा शख्स की हलाकत की जिम्मेदारी दोनों पर आयद होती है। जद्दा ट्रांसपोर्टेशन ने मौजूदा बस नेटवर्क के लिए 46 स्टॉप शुरू किए हैं। जद्दा ट्रांसपोर्ट कंपनी ने जद्दा गवर्नरेट में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के मंसूबे के एक हिस्से के तौर पर मौजूदा नेटवर्क के लिए 46 स्टॉप्स का आगाज़ किया है। पीर को जारी करता एक बयान के मुताबिक कंपनी ने यह मंसूबा 20 माह के अंदर मुकम्मल किया है और 131.5 किलोमीटर की लंबाई के साथ मौजूदा 6 रास्तों के लिए बस ट्रांसपोर्ट सर्विस को सपोर्ट करने के लिए जो है इस मकसद के साथ शुरू किया गया है। एयर कंडीशन बस स्टेशन में गाइडेड पोस्ट शामिल है, जिनमें स्टेशन का नाम, बस का रास्ता दिखाया जाता है। इसके अलावा ट्रैफिक के इंतबाह के निशानात जो बैनुल अक़वामी ट्रैफिक है उसकी वजाहतों की तामील करते हैं। जद्दा गवर्नरेट से मुंसलिक जद्दा ट्रांसपोर्ट कंपनी के CEO डॉक्टर उसामा बिन इब्राहिम अब्दू ने पिछले 5 सालों के दौरान मौजूदा पब्लिक ट्रांसपोर्ट बस नेटवर्क से मुस्तफ़ीद होने वाले की जो तादाद है उसका आइडिया 20 मिलियन से ज़ायद मुसाफिरों का लगाया, जिससे ज़ाहिर होता है कि मौजूदा बस जो नेटवर्क है उसके अंदर रोज़ाना की बुनियाद पर 76 बस सर्विसेज हैं और इसमें 58 जो है वो स्टॉपिंग पॉइंट्स हैं। सऊदी अरब में माज़ूर तलबा के लिए बस सर्विस का आगाज़। सऊदी अरब में माज़ूर तलबा के लिए बस सर्विस का आगाज़ जद्दा से कर दिया गया। 300 से ज़्यादा तलबा को बसें जो हैं वो ट्रांसपोर्ट की सहूलत फ़राहम करेंगी, जो 30 बसें होंगी। अखबार 24 के मुताबिक महकमा तालीम जद्दा के मातहत तलबा को सहूलतें फ़राहम करने वाले इदारे की इंचार्ज सालेह अल-असमरी ने बताया कि महकमा तालीम ने एक कंपनी के ताउन से माज़ूर तलबा को स्कूल आमदरफ्त की सहूलत फ़राहम करने के लिए बस सर्विस शुरू की है, जो सऊदी अरब भर में माज़ूर तलबा के लिए पहली बस सर्विस है। महकमा ट्रैफिक ने बारिश के दौरान गाड़ियों के फिसलने से खबरदार किया है। महकमा ट्रैफिक ने कहा, बारिश के दौरान अपने गाड़ी के फिसलने से होशियार रहें, क्योंकि जब टायर हरकत करता है तो रफ्तार बढ़ने से उसकी हम आहंगी और इस्तेहकाम जो है वो कम होता है। उन्होंने वजाहत की कि जब रफ्तार कम होती है तो सड़क के साथ टायर के राब्ते की जो शरह है वो डायरेक्ट होती है, जब रफ्तार दरमियानी होती है तो शरह मामूली होती है, और जब रफ्तार ज़्यादा होती है तो ये शरह जो है वो ना होने के बराबर होती है।
الولیمہ سعودی فوڈ فیسٹیول 130 سے زائد تقریبات اور 1,40,000 سے زائد جو ہے وہ زائرین کی شرکت کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا۔ کلنری آرٹس نے ریاض کی کنگ ساؤتھ یونیورسٹی کے کیمپس میں مختلف نیشنلٹیز کے 1,40,000 سے زائد وزٹرز کی موجودگی میں الولیمہ سعودی فوڈ فیسٹیول کا اپنے تیسرے ایڈیشن کا شاندار کامیابی سے اختتام کیا۔ مختلف جو ہے اور مستند کھانے کی ترکیبوں اور سعودی عرب کے ورثے کے بارے میں جاننے کے لیے وہاں پر جو ہے پروگرامز منعقد کیے گئے تھے۔ ٹوگیدر وی فائٹ بیگنگ ہیش ٹیگ کے تحت پبلک سیکیورٹی نے بھیک مانگنے کے خلاف انتباہ جاری کیا ہے اور یہ ایک جو ہے قابل سزا جرم ہے۔ پبلک سیکیورٹی نے ٹویٹر پلیٹ فارم جو ایکس ہے اس پر اکاؤنٹ کے ذریعے ہر ایک سے بھیک مانگنے سے نمٹنے کے لیے کہا ہے کہ خبردار کیا گیا ہے کہ بھیک مانگنا قانون کے تحت جرم ہے اور بھکاریوں کی رپورٹ کرنے پر جو ہے وہ زور دیا ہے۔ انہوں نے کہا بھکاریوں کی اطلاع دینے کے لیے آپ مکہ مکرمہ، ریاض اور الشرقیہ کے علاقوں میں 911 اور سعودی عرب کے تمام علاقوں میں 999 پر کال کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب کی فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن اتھارٹی (SFDA) نے 52 سہولیات جنہوں نے نومبر کے دوران ادویات فراہم کرنے کا عہد نہیں کیا۔ SFDA نے نومبر کے مہینے کے دوران 52 فارمیسیوں کے خلاف جو ہیں ان کی جو رپورٹس ہیں وہ جاری کی ہیں۔ مقامی مارکیٹ کو جو رجسٹرڈ دوا سازی ہے اس کی تیاریوں کی فراہمی میں ناکامی، اور اس کے علاوہ الیکٹرانک ٹریکنگ سسٹم میں دوا کی نقل و حرکت کے براہ راست اطلاع نہ دینا اور کمپنی کی جو رجسٹرڈ تیاریاں ہیں اس میں متوقع کمی یا جو ہے اس کے رکاوٹ کے بارے میں اتھارٹی کو مطلع نہ کرنا شامل ہے۔ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں خلاف ورزی کرنے والی 2,202 موٹر سائیکلیں ضبط کر لی گئیں۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے جو ہے خلاف ورزیاں کرنے والی جو مہم ہے اس کو ٹریک کرنے والی مہم کے دوران 3 سے 9 دسمبر کے دوران سعودی عرب کے مختلف علاقوں سے 2,202 جو ہے موٹر سائیکلیں جو ہیں وہ ضبط کی گئی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق ریاض میں 104، دارالحکومت میں اور نواسی مدینہ ریجن میں 232، مشرقی صوبے میں 108، عسیر کے علاقے میں اور جو ہے اس طرح تبوک کے علاقے میں 59، حائل میں 102 اور اس طرح دیگر دوسرے علاقوں میں بھی جو موٹر سائیکلیں ہیں ٹوٹل 2,000 سے زیادہ جو ہیں وہ ضبط کی گئی ہیں۔ ٹریفک پلیٹ فارم پر جو ہے انہوں نے کہا کہ سب سے زیادہ تعاون جو ہے اور قواعد پر عمل کرنے کی جو ہے وہ سب سے اپیل کی گئی ہے، اور جو موٹر سائیکل جو گاڑیوں کے لیے ضابطے ہیں موٹر سائیکل کے لیے بھی وہی ضابطے لاگو ہوتے ہیں۔ اسے نظر انداز نہ کریں۔ موسم سرما میں ہارٹ اٹیک کی 6 غیر معمولی علامات جو صبح کے وقت ظاہر ہوتی ہیں۔ سرد سخت جو ہے وہ سردی دل سے متعلق کئی دائمی صحت کی حالتوں کو جنم دے سکتی ہے، بشمول دل کے مسائل، فالج یا صبح کا دل کا دورہ پڑنا، اور یہ دل کے دورے کی 6 غیر معمولی علامات میں ظاہر ہوتا ہے۔ جو صحت کی ویب سائٹ ہے دا ہیلتھ سائٹ کے مطابق جبکہ دل کے دورے کی مخصوص علامات جیسے سینے میں درد، سانس کی قلت سب کو معلوم ہے، موسم سرما میں کچھ جو اضافی علامات ہیں جس پر دھیان نہیں دیا جاتا درجہ حرارت میں کمی کے ساتھ ہی، اور وہ اس کے علاوہ دل کی بیماری کی سب سے اہم علامات جو ہوتی ہیں جو سردیوں کے صبحوں میں عام ہوتی ہیں۔ الیوم الصبی اخبار کی ویب سائٹ کے مطابق موسم سرما میں انہوں نے کچھ 6 غیر معمولی جو ہیں وہ علامات ظاہر کی ہیں جس پر جو ہے وہ دھیان دینا چاہیے اور ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے، جس میں جو ہے 8 گھنٹے کی مکمل نیند لینے کے بعد بھی اگر تھکاوٹ محسوس کرتے ہیں تو ہوشیار رہیں کیونکہ آپ کو اس کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے پھیپھڑوں سمیت جسم کے مختلف حصوں میں خون پمپ کرنے میں جو ہے اگر مشکل پیش آتی ہے، جیسے سانس لینے میں کمی آتی ہے اور صبح کے وقت آپ کو چکر آنا، غیر متوازن محسوس ہونا اور صبح جو ہے وہ پسینے آنا، اور اس کے علاوہ جو ہے آنکھوں کے پیچھے اگر آپ کو درد محسوس ہوتا ہے، ریٹینا جو ہوتا ہے آپ کو اس کے پیچھے، اور بغیر کسی وجہ کے بے چینی سے آپ جاگ جانا نیند سے، تو یہ تمام علامات ہوتی ہیں۔ اگر اس طرح کی ہیں تو آپ کو ڈاکٹر کے ساتھ رجوع کر کے اپنا چیک اپ کرنا چاہیے۔ مکہ ریجن میں غیر ملکی کے قتل کیس میں سعودی شہری کو سزائے موت دے دی گئی۔ سعودی عرب میں مکہ ریجن کے حکام نے یمنی شہری کے قتل کیس میں سعودی شہری کو سزائے موت دی ہے۔ خبررساں ادارے ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا کہ سعودی شہری عبدالعزیز بن صالح الحماد نے یمنی شہری عبدالخالق محمد قاسم شریان کو فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا تھا۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا۔ قتل کا الزام ثابت ہو جانے پر قانون کے مطابق سزا سنائی گی۔ اپیل کورٹ اور سپریم کورٹ نے بھی توثیق کر دی۔ ایوان شاہی نے عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کا جو حکم نامہ تھا وہ جاری کر دیا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر کو سونے کے ریٹ میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر 11 دسمبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ عدل ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 210.58 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا اور 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 240.66 ریال رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونا 220.61 ریال اور 18 کیرٹ جو ہے 1 گرام سونا 180.61 ریال میں دستیاب رہا۔ اور بات کریں اگر ہم آج کے ریال ریٹ کے بارے میں
सऊदी अरब के मुख्तलिफ ट्रांजेक्शन सेंटर्स पर, तो पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 75 रुपये 10 पैसे, STC पे 74 रुपये 92 पैसे, तहवील राजी 74 रुपये 90 पैसे, वेस्टर्न यूनियन जो है 75 रुपये 12 पैसे, मनीग्राम 75 रुपये 5 पैसे, टेली मनी 74 रुपये 93 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक 21 रुपये 88 पैसे, STC पे 21 रुपये 85 पैसे, तहवील राजी 21 रुपये 80 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 90 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 72 पैसे और इंजाज बैंक 21 रुपये 83 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। ना मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।